अस्सलाम वालेकुम दोस्तों पीडीएम का जनाजा निकला है आज सुप्रीम कोर्ट से। लेकिन उस जनाजे से भी एक बड़ी खबर आई है, वो भी सुप्रीम कोर्ट से, जिससे पीडीएम के जो जनाजे को, जो पीडीएम की जो मैयत थी, उसको तकरीबन आम कब्र से भी कोई 50 फुट नीचे उन्होंने दफन किया है। जो कि वो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के ज़रिए वो फैसला किया था कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के ख़िलाफ़ जाने का। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के ख़िलाफ़ वो एक महाजराई कर रहे थे। उन्होंने एक महाजराई करने के लिए उन्होंने एक बड़ा ग्रुप तैयार कर लिया था, जो कि आज सुप्रीम कोर्ट ने उड़ा कर रख दिया है। और इस महाजराई को कामयाब करने के लिए आज नून लीग ने अपने गुंडे भी, अपने सर्टिफाइड गुंडे, हुकूमत ने आज पूरी कोशिश की अदालत को प्रेशराइज करने की। उन्होंने अपने फुल प्रूफ गुंडे अदालत के बाहर ला के खड़े कर दिए। उन्होंने तरह तरह के प्ले कार्ड उठाए हुए थे और उस प्ले कार्ड पर बड़े तौहीन अमेज, बड़े दहशतगर्दाना उन्होंने जुमले लिखे हुए थे। मैं दोस्तों वो जुमले आपको पढ़ के सुनाता हूँ, जो कि उन्होंने प्ले कार्ड के ऊपर लिखे हुए थे अदालत को डराने के लिए, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को डराने के लिए। लेकिन जो ही अदालत का फैसला आया इलेक्शन के मुतल्लिक, जो उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के जो अहकामात को उन्होंने कलअदम करार दिया, तो ये गुंडे इस तरह भागे कि जिस तरह के कोई जेल से निकलकर, जेल से फरार होकर कोई चोर भागता है या कोई चोर चोरी कर जब जैसे भागता है, ये इस तरह अपने प्ले कार्ड फेंक कर भागे। तो इन्होंने प्ले कार्ड पर क्या लिखा हुआ था, तो जनाब ये पहला एक कार्ड है जो मेरे सामने है, मोबाइल के अंदर है। तो इस पर लिखा हुआ है कि जज्बाती तब क्यों नहीं हुए। तो जनाब कब की बात कर रहे हैं आप? कब जज्बाती नहीं हुए? जज्बाती हुए तो थे जब एक रूलिंग उन्होंने जो दी थी स्पीकर कौमी असम्बली ने, तो उनकी रूलिंग को उन्होंने कलअदम करार देकर इमरान खान की हुकूमत गिराई थी, हुकूमत उन्होंने ख़त्म कर दी थी। कोई पीटीआई का बंदा इस तरह प्ले कार्ड लेकर तो सुप्रीम कोर्ट के आगे नहीं आया। किसी ने इस तरह आके सुप्रीम कोर्ट के किसी जज को धमकियां तो नहीं दी। यही 3 जज थे जो आज इलेक्शन का फैसला कर रहे हैं। यही 3 जज थे जब इमरान खान की हुकूमत गई थी। रात 12 बजे अदालतें खुली थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी खुली थी, तो अगले दिन फिर ये सुप्रीम कोर्ट भी खुली थी। तो जनाब यही 3 जज थे। तो उस वक्त आप बड़े इनके गुण गा रहे थे, उस वक्त बड़े आपको ये जज अच्छे लग रहे थे। अब आपकी दुम के ऊपर जब पैर आया तो अब आपको ये बुरे लगने लग गए हैं। अब मरियम बीबी को भी बुरे लगने लग गए हैं, वो भी जलसों में बड़ा चीखती हैं इनके ऊपर। अब पूरे इम्पोर्टेड कंपनी ये, प्लस जो जरदारी साहब जमहूरियत के चैंपियन बनती है पीपल पार्टी, उसको डूब के मर जाना चाहिए, जरदारी को भी और बिलावल भुट्टो को भी, कि जिसके नाना और जिसकी माँ सारी उम्र जमहूरियत की बहाली के लिए स्ट्रगल करती रही, सारी उम्र वो मार्शल के ख़िलाफ़ रही। तो आज उसका बेटा उठकर अपनी माँ की रूह को सही सवाब पहुँचा रहा है। वो खड़ा होकर कहता है कि जनाब, जज को डराने की कोशिश करता है कि जनाब अगर तुमने ये फैसला दिया, भाई कौन सा फैसला, वो कौन सा कोई गैर आइनी काम कर रहे हैं, वो एक आइन के तहत फैसला दे रहे हैं कि जनाब अगर तुमने ये फैसला दिया तो मार्शल लग जाएगा। यकीन नहीं आ रहा कि ये भुट्टो साहब का नवासा था या बेनज़ीर साहब का बेटा, इस पर यकीन नहीं आ रहा। सिर्फ इस पर जरदारी साहब ही नज़र आ रहे थे। बेनज़ीर भुट्टो और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की कोई इनके अंदर कोई आदत नहीं है, कोई निशानी नहीं है, कोई इसकी मेरा ख्याल है कि उनके अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं है। और कॉपी करते हैं जनाब अपने नाना को और अपनी वालदा मोहतरमा को। डूब के मर जाना चाहिए बिलावल भुट्टो तुम्हें चुल्लू भर पानी के अंदर, कि वालदा जमहूरियत की जदोजहद के लिए शहीद होगी तो ये सपुत्र उठ के कहते हैं जनाब मार्शल को खुद दावत दे रहे हैं। डूब के मर जाना चाहिए, शर्म आनी चाहिए तुम्हें बिलावल भुट्टो साहब। तो ये अब एक दूसरा एक प्ले कार्ड है जो कि किसी इनकलाबी ने उठाया हुआ था कि जनाब अना से जुडिशरी नहीं चल सकती, सुप्रीम कोर्ट नहीं चल सकती। उस वक्त तो बड़ी तारीफ़ों के पुल बांध रहे थे तुम सुप्रीम कोर्ट के, जुडिशरी के, अदालतों के। तो अब तुम्हें क्या तकलीफ़ पड़ गई है? अब सारे नून लीग को मौत नज़र आई हुई है। उस वक्त तो तुम्हें पाकिस्तान के इंसाफ के इदारों के से बड़े इदारे या पाकिस्तान के इदारों का इंसाफ पूरी दुनिया के इंसाफ से अच्छा लग रहा था। उस वक्त बड़ी तुम तारीफ़ों के पुल बांधते थे। अगली खबर यह है कि जी वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब पर प्रेशर आया मिडनाइट जयकाल का कि जनाब तुमने किसी सूरत भी इलेक्शन अदालत के हुक्म को नहीं मानना, अदालत के हुक्म के ख़िलाफ़ जाना है। तुमने किसी सूरत भी इलेक्शन नहीं होने देने, कोई पैसे नहीं देने, कोई सिक्योरिटी नहीं देनी, और सीधा सीधा जवाब दे दो सुप्रीम कोर्ट को।
تو آگے سے ہمارے امپورٹڈ وزیر اعظم نے کہا کہ جناب میں یوسف رضا گیلانی نہیں بننا چاہتا، میں 5 سال کے لیے نااہل نہیں ہونا چاہتا، تو برائے مہربانی میں اس ملک میں الیکشن کروانے جا رہا ہوں، کیونکہ اس سے آگے میرے پر جلتے ہیں، جو آپ نے کروانا تھا میں کر چکا، اس سے آگے مزید میں کچھ نہیں کر سکتا، تو میں ملک میں اب الیکشن کروانے کی طرف جا رہا ہوں، میں کسی سپریم کورٹ کے حکم کے خلاف نہیں جاؤں گا۔ تو میرا خیال ہے کہ آج پہلی بار کوئی ہمت کی ہے، پہلی بار کوئی مردوں والی بات کی ہے کہ انہوں نے آج اپنے ہینڈلرز کو، اپنے لانے والوں کو ڈائریکٹ جواب دیا ہے کہ جناب اس سے آگے میں نہیں کر سکتا۔ تو شہباز شریف صاحب، اگر تھوڑی سی غیرت آپ کے اندر ہے، ویسے تو آپ نے ملک کا بیڑا غرق آپ نے کر ہی دیا ہے، عوام کو آپ نے بالکل جیتے جی مار ہی دیا ہے، ہم دیکھیں گے کہ آپ اپنی اس بات پر قائم رہتے ہیں یا ڈگی میں بیٹھ کر جا کر کچھ نئی ڈیلز کرتے ہیں۔ تو شہباز شریف صاحب، میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اگر تم نے اب کوئی گھٹیا حرکت کرنے کی کوشش کی کسی کے پیچھے لگ کے، تو جن کی تم باتیں مان کر آج تک پاکستان کا بیڑا غرق کرتے رہے ہو یا ملک کی عوام کے ساتھ ظلم کرتے رہے ہو، انہوں نے تو نظر نہیں آنا، انہوں نے آگے نہیں آنا، پھنسنا آپ نہیں ہے، تو عوام نے آپ کو کسی ایئرپورٹ سے نکلنے نہیں دینا زندہ، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اگر تم نے کوئی ایسی گھٹیا حرکت یا ایسے کوئی گھٹیا پلان کے بارے میں سوچا، سپریم کورٹ کے خلاف جانے کے بارے میں سوچا، عزت اسی میں ہے، چپ کر کے الیکشن کرواؤ، الیکشن لڑو، کمپین چلاؤ۔ اگر عوام آپ کو چاہتی ہے تو عوام آپ کو دوبارہ سلیکٹ کر لے گی، اگر آپ کو نہیں چاہتی تو وہ لات مارے گی آپ کو اور آپ کی پارٹی کو۔ تو دوستو، سب سے بڑی خبر یہ ہے تو جس سے نون لیگ گڑے میں گری ہے اور اوپر جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے ان کے اوپر مٹی ڈال دی ہے کہ بالکل دفن ہی کر دیا، کہ جو انہوں نے از خود نوٹس کا جو رولا ڈالا ہوا تھا، جو کہ پارلیمنٹ میں بھی ایک انہوں نے منظوری دی کہ از خود نوٹس فرد واحد نہیں لے سکتا، تو آج 8 رکنی بینچ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اس فیصلے کو انہوں نے ان کی نون لیگ کے ساتھ ہی دفن کر کے رکھ دیا۔ انہوں نے 15 میں سے 8 رکنی بینچ نے نون لیگ کی اس اقدام کو اور قاضی فائز عیسیٰ کے اس فیصلے کو کہ از خود نوٹس نہیں فرد واحد لے سکتا، چیف جسٹس آف پاکستان نہیں لے سکتا، تو اس فیصلے کو آج نون لیگ کے گڑے کے ساتھ ہی دفن کر کے رکھ دیا ہے 8 رکنی بینچ نے۔ تو دوستو، اس سے اب نون لیگ کس طرح دفن ہوئی ہے؟ تو جناب، جو از خود نوٹس کا جو رولا تھا تو آج سپریم کورٹ نے وہ دفن کر دیا۔ آگے جو بھی سپریم کورٹ کے اندر انہوں نے گھٹیا حرکتیں کرنی تھی، اپیلیں کرنی تھی، جو کہ انہوں نے قانون بنایا، جو کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کو ہیڈ کرنے والے تھے، تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے وہ ان کی اپیلیں سننی تھی، تو وہ آج 6 رکنی لارجر بینچ پلس 2 اور جج، 8 رکنی لارجر بینچ نے ان کی وہ ساری جو گھٹیا حرکت جو انہوں نے پارلیمنٹ میں کی، ایک قانون بنا کے، یا جو یہ سوچ رہے تھے کہ ہم اپیلوں میں جائیں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، سب کا سب دفن ہو گیا۔ مطلب کہ انہوں نے اب نواز شریف صاحب کو بھی انہی اپیلوں کے تحت ان کی سزا ختم کروانی تھی، کیونکہ از خود نوٹس کا معاملہ تھا۔ یہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے ہیں جلسوں میں، یہ بڑا اونچا اونچا بھونکتے ہیں، لیول پلینگ فیلڈ چاہیے، تو آج ان کا وہ لیول پلینگ فیلڈ کا جو خواب تھا وہ آج سپریم کورٹ نے دفن کر کے رکھ دیا ہے، کہ جو نااہل ہے، چور ہے، کرپٹ ہے، وہ کبھی اب اہل نہیں ہو سکتا۔ دوستو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اللہ حافظ۔